सल्लल्लाहु अलैहि बीबी सैयदना मोहम्मद वसल्लम। ख़वातीन और हज़रात, एक बार फिर हमारे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया। रमज़ान इश्क़ का ट्रांसमिशन जारी। हमारे उलमा कराम की रहनुमाई में कुछ ऐसे मौज़ूआत पर ज़िक्र और डायलॉग होता है जिससे हम अपनी ज़िंदगी इस वक्त की और आने वाली बेहतर कर सकते हैं। जो हमसे हो गया उन पर ख्याल हो सकता है, जो हो गया उनके बारे में सोचा जा सकता है, लेकिन जो करना है उसकी रहनुमाई तो हासिल की जा सकती है। तो क्यों ना करें, क्यों ना जाने। मैं अभी हम वक्फे में यही बात कर रहे थे कि आपा जब कह रही थी सरवत आपा के डिज़ाइनर जोड़ों पे हम जोर देते हैं, हम ये कहते हैं कि हर जूते कपड़े के साथ उसकी मैचिंग का जूता हो। आप यकीन करें, मैं आपकी बहन माया, कोई एक, मैं इस रोज़ी पे खड़ी हूँ, एक जोड़ी जूता मैंने नया नहीं लिया। एक जोड़ी जूता मैंने नहीं लिया। ले लेंगे आराम से, सिर्फ इसलिए कि शादी हो रही है, निकाह हो, तो हम पागल हो जाएं, पता नहीं कहाँ से ले लेकर खर्चा करें। क्यों करें? वही जिंदगी जीनी है, उसी जिंदगी को बेहतर करें। वही पैसा जो बच्ची के हर जूते जोड़े के साथ मैचिंग के साथ हम लगा देते हैं, उसके लिए सेव कर दें, उसकी सिक्योरिटी के लिए कर दें कि कल को वो किसी चीज की मोहताज ना हो। मुझे ये बहुत सारी चीजें अपने घर से मिली। आप यकीन करें, एक जोड़ा सिला था नया, उसके बाद हमने कहा हम बना लेंगे, लेकिन जो हम जोर लगाते हैं उस वक्त हम ये मिल बैठकर ये बात क्यों नहीं करते। हमारे फरमाए तो करام के बैठकर दो लोगों की जिंदगी को बेहतर बनाने का दीन के पहलू से जिक्र करते हैं, हम बात करते हैं। दोनों जिन मियाँ बीवी की शादी होने वाली हो उनको बिठाते हैं कि तुमने इस तरह करना है, ये सुन्नत है, ये कुरान है। हम कभी नहीं करते। जल्दी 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 मिलाद कर लो, जल्दी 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 ढोलकी हो जाए। भाई ढोलकी होगी उससे पहले मिलाद होगी? नहीं, मिलाद होगा तो कुछ और होगा, ये क्यों नहीं सोचते हम? जिक्र होगा तो अच्छा होगा, दुआ होगी तो बेहतरी होगी, हम ये क्यों नहीं सोचते? मेरे घर के चंद लोग थे, उनमें औरतों में जवेरिया मेरी बहन छोटी, डॉक्टर उम्मे राहिल, घर घर की खवातीन। बस जवेरिया ने नात पढ़ी, जवेरिया ने दुआ की, हो गया, शुरुआत हो गई। बुनियाद कैसे रखते हैं हम रिश्तों की, एहसास की बात करते हैं, एहसास जिंदा रहने की बात करते हैं। तलाश गुमशुदा बराए एहसास ही करना है आज। ख़वातीन हज़रात, एक जरूरी ऐलान, साहिब दिल लोगों में दूसरों की तकलीफ का वो एहसास जिसके होने से माली और जज्बाती मसाइल का शिकार लोगों की जिंदगी बेहतर, यतीम और लावारिस बच्चों और बेवाओं की हुकूक महफूज हुआ करते थे, अब गुमशुदा हो चुके हैं। बच्चों की तादाद में इजाफे ने ले ली है। जिस किसी को भी एहसास कहीं मिल जाए तो उससे कह दें कि अपनी दीनी और दुनियावी जिम्मेदारियों से भागते अपनी आखिरत बिगाड़ने वाले लोगों के पास वापस लौट आए। एहसास, हम लोग इतने बेहिस क्यों होते जा रहे हैं? इस बेहिसी की तरफ ना जाएं, वो तलकीन, वो हिदायत और आगे बचने के लिए वो इक़दाम। मैं माया यहाँ पर एक बात कहना चाहती हूँ कि जैसा कि आपने भी अपनी पूरी गुफ्तगू में फरमाया, शरीयत मजहब यही कहता है कि जिस शादी के इखराजात जितने कम होते हैं वो शादी उतनी ही ज़्यादा बाबरकत होती है। सुभान हमारे यहाँ शादियों के इखराजात इस कदर बढ़ते चले जा रहे हैं और ख्वाहिशात की कोई हद नहीं है। ख्वाहिशात लामुतनाही लामहदूद हो गई हैं। आज हम अपनी बच्ची को जो जहेज देते हैं, चाहे उसमें क्रॉकरी है, चाहे उसमें बेडशीट्स हैं, चाहे उसमें फर्नीचर है, एवरीथिंग, वो एक दिन आउट ऑफ फैशन हो जाती है, आउट ऑफ डेटेड हो जाती है, वो पुरानी हो जाती है। और एक दिन ऐसा होता है कि बच्ची के पास खुद उसे घर में रखने की जगह नहीं होती। लेकिन अगर हम अपने बच्चों को, लड़की और लड़के दोनों को, अच्छी तरबियत दे दें, अच्छा इखलाक दे दें और एक एहसास की दौलत दे दें, तो आप यकीन कीजिए कि ये घर इतनी खुशउस्लूबी से चलेंगे कि कोई घर बिगड़ने की नौबत नहीं आएगी। बेशक बेशक। हमारे भाई, इस एहसास को जिंदा रखने की कोई ऐसी रोशनी डाल दें कि वो रोशनी हमारे साथ 24 घंटे रहे और उसकी रहनुमाई में हम अपने अंदर का जो एहसास है वो ना मरने दें। बहुत अच्छी बात आपने करी। यूसुफ इस्लाम पॉप सिंगर था अमेरिकन,
قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھ کر مسلمان ہو گیا. اور ہم بار بار کہتے ہیں قرآن سسٹم آف لائف ہے, منشور حیات ہے. کسی بھی سسٹم کو چلانے کے لیے جو اصول اپنائے جاتے ہیں وہ ہے قرآن. اسلام بہت بڑا پاپ سنگر اچانک مسلمان ہو گیا, لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی. کہا کہ آپ مسلمان کیسے ہوئے؟ کہا ایسے کہ مجھے پڑھنے کا بڑا شوق تھا, بالخصوص فلسفی پڑھنے کا شوق تھا, مجھے نالج کا بڑا شوق تھا, مجھے ایتھکس کا بڑا شوق تھا, مجھے اخلاق پڑھنے کا بڑا شوق تھا, مجھے فلسفہ پڑھنے کا بڑا شوق تھا, مجھے جغرافیہ پڑھنے کا بڑا شوق تھا, مجھے حکمت پڑھنے کا بڑا شوق تھا, مجھے نصیحت پڑھنے کا بڑا شوق تھا, اپنے آپ کو بنانے کا بڑا شوق تھا, اچھا انسان بننے کا بڑا شوق تھا. سبحان اللہ. بھائی سے کہا ایسی کتاب لانا جس میں یہ تمام چیزیں ہوں. میرا بھائی ایجپٹ گیا اور مجھے قرآن کا ترجمہ لے کے آ گیا. کہا بھائی پڑھو. میں نے کہا یہ قرآن ہے, یہ تم وہ دقیانوسی کتاب نعوذ باللہ لے کے آئے ہو, تو مسلمانوں کی کتاب ہے, وہ تو ویسے دقیانوسی ہوتے ہیں, وہ تو عجیب قسم کے لوگ ہوتے ہیں. میرے بھائی نے کہا پڑھ تو لو. یوسف اسلام کہتا ہے کہ پہلا پیج کھولا اور پڑھا, اندر کا انسان جاگ گیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کہا کیسے؟ کہا اس لیے کہ جب میں نے سورہ فاتحہ سے الحمدللہ رب العالمین سے لے کر ضالین تک پڑھا, مجھے ایسا لگا کہ محمد کرا مجھ سے باتیں کر رہا ہے. اللہ اکبر. مجھے ایسا لگا کہ محمد کرا مجھ سے باتیں کر رہا ہے, اور میں پڑھتا چلا گیا اور میں انسان بنتا چلا گیا. تو آپ مجھ سے پوچھتی ہیں کیسے؟ میاں بیوی میں جھگڑا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ قرآن سے پوچھتے ہیں. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا. کیا اصول دیا قرآن نے کہ جب میاں بیوی میں تفرقہ ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ چند آدمی تم اپنے لے آؤ, چند آدمی تم لے آؤ, بٹھا دو. اگر دل میں تمہارا احساس ہے, احساس کیا ہے؟ خیر خواہی کا نام. احسان کیا ہے؟ نفع دینے کا نام. احساس کیا ہے؟ محبت بانٹنے کا نام. احساس ہے رشتوں کو نبھانے کا نام. احساس ہے یہ جاننا کہ یہ اللہ کا بندہ ہے. احساس ہے کہ یہ جاننا کہ میں مخلوق ہوں, وہ خالق ہے. اب جو مخلوق آئے گی, وہ انسان ہو, وہ درندہ ہو, وہ پرندہ ہو, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. احساس دل میں ہوگا کہ یہ وہ اللہ کی مخلوق ہے. تو اگر ہم قرآن مجید فرقان حمید کے اصولوں کو پڑھیں, ایک میسج ہے یہاں پہ, میں ہر ٹرانسمیشن میں کہتا ہوں, اس ٹرانسمیشن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ 10 قرآن شریف ختم کریں, آپ 15 قرآن شریف ختم کریں, اس سال 3 سپارے ختم کریں مغز سمجھ کر. واہ واہ واہ. سبحان اللہ, جزاک اللہ خیر. مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب میں چاہتا ہوں کہ میں اللہ سے بات کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں, اور جب میں چاہتا ہوں اللہ مجھ سے بات کرے تو میں قرآن پڑھتا ہوں. سبحان اللہ. سبحان حق اللہ. کی بات تھی تو ایک کال امام مولا علی علیہ السلام کا پیش کروں گا کہ مولا علی علیہ السلام سے کسی نے پوچھا کہ یا علی, جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں ہمیں یہ کیسا پتہ چلے گا کہ یہ اس بات کا حقدار ہے یا نہیں ہے؟ تو مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تم دے دو, اگر وہ حقدار ہے نہیں ہے یہ مت سوچو, تمہارے پاس ہے تم اس کا حق دے دو. اگر وہ حقدار ہوا تو اللہ تمہیں وہ دے گا جو تمہارا حق ہے, اگر وہ حقدار نہیں ہوا اور تم نے اس کو دے دیا تو اللہ تمہیں وہ بھی دے گا جو تمہارا حق نہیں تھا. سبحان اللہ. اچھا ایک بات کرتا چلوں بات کی مجھے کے حوالے سے. اب ایک یہ ہے کہ رسول اللہ کی حدیث, نماز اس طرح پڑھو کہ تم اللہ کو دیکھ لو. سبحان اللہ. جب یہ رسول نے اعلان کیا, سیدنا علی باہر نکلے تو ایک یہودی نے پکڑ لیا, کہا علی ہنستے ہوئے طنزیہ انداز میں, یہ تربیت ہے ہمارے بڑوں کی کہ کوئی طنز کرے تو مسکرا کے جواب دینا, یعنی کہ پلٹ کر جواب دو مسکرا کر. اس نے طنز کیا, آپ نے مسکرا کے جواب دیا. کہا کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ کہا علی کبھی تم نے خدا کو دیکھا ہے؟ اب علی تھوڑے جلال میں آئے. کہا علی تو اس وقت تک سجدہ نہیں کرتا جب تک پروردگار کو نہ دیکھ لے. سبحان اللہ. یہ کیفیت طاری ہونی چاہیے ہم پر, یہ کیفیت طاری ہونی. جس کے لیے جس نے دنیا بنائی ہے وہ میرا دوست ہے, جس نے دنیا بنائی ہے وہ میرا ہے, جس نے دنیا بنائی ہے جب وہ میرا ہے تو مجھے بھی سب کا بننا ہے, مجھے بھی سب کا بننا ہے. اب میں ناراض نہیں کر سکتا, ریحان بھائی کو نہیں دل توڑ سکتا, کیونکہ مجھے پتا ہے میرا دوست ناراض ہو جائے گا. یہ دوست اولیاء اللہ کیا کرتے ہیں؟ اولیاء اللہ اپنی ذات میں NGO ہوتے ہیں, اپنی ذات میں اولیاء اللہ کی خانقاہیں اپنی ذات کے اندر اور جو ہے وہ NGO ہوتی ہیں, نہ کچھ سکھ ہو, عیسائی ہو, یہودی ہو, پارسی ہو, کسی بھی مذہب کا ہو, اولیاء اللہ کے دربار میں آ جاتا ہے, سورج سب پر روشنی دیتا ہے. جزاک اللہ خیر, جزاک اللہ خیر. گر سکھا دیں گے بادشاہی کہ ہم فقیروں سے دوست. دل میں کسی کا درد ہی احساس عشق ہے. سرور تذکیر صاحبہ تھینک یو, بہت بہت شکریہ. سرور آپ کا, نور رحمانی بھائی آپ کا بہت شکریہ, جزاک اللہ خیر.
आप लोग आते हैं, वाकई बहुत दिल चाहता है सेगमेंट चलता रहे, ना वक्फा हो बीच में, ना कहीं जाना हो, दिल चाहता है बस सुनते रहो ये बातें और आप लोगों से पूछते रहो, ये नहीं कि सिर्फ हम सुने। माया, मैं भी ये कहना चाहती हूँ कि हम लोग बहुत जगहों पे जाते हैं, लेकिन जिस दिल से आपके यहाँ आते हैं ऐसे कहीं नहीं जाते। बल्कि जज़ाकल्लाह खैर। मैं एक बात का यहाँ ऐलान करता हूँ कि मैं इस ट्रांसमिशन में आता क्यों, जिसमें हम सब एक फैमिली की तरह होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। मुस्तकिल सफर पे अमजद भाई भी, रेहान भाई, एहसान भी, हम सब सफर पे रहते हैं। रमजान का एक महीना होता है जिसमें दिल चाहता है फैमिली के साथ बैठें, ऐसा ही और जाहिर है ये भी एक ड्यूटी है, दीन की ड्यूटी है। लेकिन जब यहाँ आते हैं ना तो वो दोनों चीजें पूरी हो जाती हैं। एक तो दीन की खिदमत भी हो जाती है, इस्लाम की बातें भी हो जाती और मिल हैं, भी लेते हैं। और मिल भी लेते हैं। फैमिली की जिस तरह एक चाहत होती है कि फैमिली के साथ बैठ के इफ्तार करें, हम यहाँ बैठ के इफ्तार भी करें। माशाल्लाह फरहानिया, माशाल्लाह, बहुत माशाल्लाह। बहुत प्यारी बात मोहब्बतों है। को सलाम। आमीन इलाही आमीन। एक शेर पढ़ के ब्रेक ले लीजिएगा। जी दर असल है मखलूक की खिदमत ही इबादत। भाई तरन्नुम में पढ़े हैं अमजद भाई, दर असल है, तरन्नुम में पढ़े हैं जरा। तरन्नुम में ब्रेक के बाद सुनाऊंगा। अब ब्रेक के बाद दर असल है मखलूक की खिदमत ही इबादत, अल्लाह तो किसी चीज का मोहताज नहीं। वाह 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 वाह। रहमानी भाई, एक गुजारिश कर सकती हूँ सुभान आपसे। अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं वक्फे पे हम वापस आएंगे और हम बढ़ेंगे इंशाल्लाह अपने नाती मुकाबले की तरफ। मैंने आपकी आवाज में नात सुननी है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आज ही सुनूंगी। इस वक्फे से वापस आएंगे तो आपकी आवाज बहन, मुझे असल में बिल्कुल आप चलिए, नात बस पढ़ के वक्फा, चली 5 जाइएगा, मिनट का वक्फा। आप पढ़ के नात चले पढ़ के चली जाइएगा अब आप बस। जाने नहीं देंगे हम। देखिए कोई वजह है जो आपकी नात यहाँ पर होनी है, मुझे क्या पता, रब को पता होगा। अल्लाह इस वक्फे के वक्त भी हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहेगा। रमजान इश्क है, राइट बैक नात से जाएंगे आप।